नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह 7 रमज़ान और 7वां पारा। पॉइंट्स देख लेते हैं कि हमें क्या कुछ करना चाहिए। नंबर 1 है ईमान की तजदीद करते रहना चाहिए, यानी ईमान को रिन्यू करते रहना चाहिए हमें, क्योंकि ईमान जो है वो डगमगाता ही रहता है। हमारा इंसान है, गलतियाँ कोताहियाँ हो जाती हैं हमसे, तो हमें बार बार ईमान की तजदीद करनी चाहिए। कैसे कि अल्लाह ताला वहदहु ला शरीक है, वाहिद यकता है, समद है, अहद है। हमारे साथ हर अच्छाई और बुराई अल्लाह माफ़ करे नहीं कहना चाहिए। कोई भी तंगदस्ती, दुख, परेशानी या अच्छाई, खैर सब अल्लाह की तरफ से है। इस पर पुख्ता यकीन रखना, और ये इसमें हमारे लिए अल्लाह की तरफ से कोई ना कोई बेहतरी है। नंबर 2, अगर जानबूझकर कसम तोड़ी तो इसका कफ़ारा देना होगा। झूठी कसम का कफ़ारा नहीं होता, इस पर तौबा, इस्तग़फ़ार, माफ़ी और सदका होना चाहिए। ठीक है, कसम के जो डिटेल थी कफ़ारे की और वो सारा वो मैंने बता दी हुई है, जो हमारे कुरान पाक के लेसन हैं उसमें। नंबर 3, गुनाह नेमतों के ज़वाल का सबब बनता है। गुनाहों की वजह से नेमतें कम हो जाती हैं, कि जब इंसान गुनाह पे गुनाह किए जाएगा तो क्या होगा, उसके साथ उसकी नेमतें ज़वाल पे आ जाएंगी, यानी कमी की तरफ आ जाएंगी। ठीक है, और फिर क्या होगा, गुनाह की वजह से जो है वो नेमतें ख़त्म हो जाती हैं। ज़ाहिर अल्लाह ताला की तरफ से नेमतें जारी और सारी हैं, और इंसान के अंदर ना सब्र है ना शुक्र है, वो गुनाहों पे माइल है, तो कुछ ना कुछ तो होगा। इसलिए हमें क्या करना है, गुनाहों से बचना है, बचने की दुआ करनी है और बचने की कोशिश करनी है। पाक चीज़ें, पाक अमाल, पाक नतीजा और पाक मंजिल, और इसी तरह बरअक्स। यानी ज़ाहिर है पाक चीज़ें इस्तेमाल करेंगे, पाक अमाल करेंगे, पाक रिज़ल्ट पाएंगे, मंजिल भी पाक होगी। और अगर इसी के अपोजिट चलेंगे तो सारा कुछ उसके अपोजिट होगा। बाज़ क्लासेस ऐसी होती हैं जिसमें मुसलमान बच्चे जाते हैं, इसमें इस्लाम के ख़िलाफ़ इतनी बातें होती हैं कि इसमें 6 में से 5 बच्चे वो जो हैं वो अब्यूज़्ड बनकर निकलते हैं, और ये वबा बहुत आम हो रही है। और क्या बनकर निकलते हैं, यानी उन्हें नहीं पता चलता कि अब वो मुसलमानियत पे जो खड़े हैं वो ठीक है, या कि जो बाकी उनको टीच किया गया है वो सब कुछ ठीक है। लफ्ज़ यहाँ पे एथियस्ट है, हाँ, एथियस्ट बनकर निकलते हैं। नेक्स्ट है, हमारे दीन की गैरत का तकाज़ा ये है कि जब अल्लाह या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ कोई बात हो रही हो तो हम इसके ऊपर कंप्रोमाइज़ ना करें, इस मजलिस का हिस्सा ना बने, वरना नुकसान ये होगा कि अपना ईमान भी जाएगा। यानी ऐसी जगह जहाँ पे अल्लाह ताला सुब्हानहू तआला और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ कोई बात हो रही हो, हमें वो जगह, वो सिटिंग, वो मजलिस छोड़ देनी चाहिए, वरना नुकसान क्या होगा कि हमारा ईमान भी कमज़ोर पड़ जाएगा, और ख़दशा ये है कि कहीं ख़त्म ना हो जाए। अच्छी बात दर्जात की बुलंदी का बायस बनती है, यहाँ तक कि दर्जात बुलंद होते हैं, इतने बुलंद होते हैं कि इंसान सोच भी नहीं सकता। बिल्कुल सही बात कि अच्छी बात आप ख़ुद भी कर रहे हैं, दूसरों को टीच भी कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला, और मकसद सिर्फ़ रब की खुशनुदी है, तो क्या मिलेगा, अल्लाह ताला इतने बुलंद दर्जात कर देंगे कि इंसान सोच भी नहीं सकता। 7 है, सब्र और नरमी मोमिन के शान और इसके अखलाक का हिस्सा होती है। इससे ईमान में इजाफ़ा होता है कि वो बात करेगा तो नरमी का बिहेवियर अडॉप्ट करेगा, और किसी दुख और परेशानी की सूरत में सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ेगा। इससे क्या होगा, उसके ईमान में इजाफ़ा होगा। नंबर 8 है, गुनाहों की वजह से दिल पर जो पर्दा आ जाता है तो ये कुरान की समझ में भी हाइल हो जाता है, दीन की बात, अल्लाह की बात फिर समझ में नहीं आती। यानी जब इंसान मुसलसल पे दर पे गुनाह किए जाता है, गुनाह पे गुनाह किए जाता है, तो दिल पे एक पर्दा आ जाता है। उससे क्या होता है,
کہ قرآن کی سمجھ کم آنے لگتی ہے، نہیں آتی۔ ظاہر ہے جب دل غلطیوں پر آمادہ ہے، گناہوں پر آمادہ ہے، تو پھر کہاں قرآن کی سمجھ اور کہاں اللہ تعالیٰ کے پیغامات کی سمجھ اور کہاں حدیث کی سمجھ اور دین کی بات، اللہ کی بات پھر سمجھ میں نہیں آتی۔ نمبر 9، 3 چیزیں صدقہ جاریہ ہیں: نیک اولاد، علم اور خیر کے کاموں میں مال خرچ کرنا۔ یہ ڈیٹیل میں پچھلی شاید چھٹے میں یا 5ویں میں کروا چکی ہوں کہ کیسے صدقہ جاریہ ہیں۔ نمبر 10، غور و فکر کی ہدایت کی گئی ہے کہ انسان کو اپنے سامنے آنے والے ہر چیز پر غور و فکر کرنا چاہیے۔ نمبر 11، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی معرفت نہ ہونا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ناقدری ہے، کہ ہمیں یہی پتہ نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کیا ہے۔ اس سے بڑی اور ناقدری کیا ہوگی؟ اللہ کی قدر کرنے کا حق یہ ہے کہ انسان اللہ کی معرفت اختیار کرے۔ بے شک اللہ تعالیٰ توفیق دے ہمیں۔ نمبر 12 ہے، اگر اللہ تعالیٰ کی کوئی بات یا دین کی بات سمجھ میں نہ آئے تو استغفار کریں۔ ہو سکتا ہے کہ ہماری اپنی کسی غلطی کا نتیجہ ہو، یعنی اگر ہمیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی ہے، دین کی کوئی بات ہمارے پلے نہیں پڑ رہی، تو استغفار کریں کثرت سے، کہ ہو سکتا ہے ہماری ہی کوئی گناہوں کی وجہ سے، گناہوں کی غلطیوں کی وجہ سے وہ ہمیں سمجھ میں نہ آ رہی ہو۔ جب ایسی مجلسیں یا ایسا ماحول انسان پر اثر انداز ہونے لگے، نیکسٹ پوائنٹ ہے 14، تو سد باب کرنا چاہیے، کائنات پر غور و فکر کرنا چاہیے، قرآن کی مجلسوں میں شرکت کرنی اختیار کرنی چاہیے۔ یعنی جب ایسے حالات ہو جائیں کہ سمجھ نہ آئے کسی چیز کی، استغفار کریں، اپنی غلطیوں کی معافی مانگیں، اور جب ایسے حالات ہوں کہ دین کے معاملات ہمیں سمجھ نہ آئیں، قرآن و سنت کی پیروی اور دلیل کی پیروی کرنی ہے، آباء و اجداد کی اندھی تقلید کرنی ہے، یہ سب کچھ ہو رہا ہو، تو پھر کیا کرنا چاہیے کہ ہمیں ایسی محفلوں کا، ایسی مجلسوں کا، ایسے ماحول کا سد باب کرنا چاہیے جس کی وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے، تاکہ ہمارا ایمان بھی برقرار رہے اور کائنات پہ ہم غور و فکر بھی کر سکیں۔ نمبر 13 پوائنٹ ہمارا اسکپ ہو گیا تھا، اس کو پہلے دیکھ لیتے ہیں۔ دین کے معاملات میں قرآن و سنت کی پیروی اور دلیل کی پیروی کرنی ہے، آباء و اجداد کی اندھی تقلید نہیں کرنی۔ یہ ہمارے معاشرے کا المیہ ہے کہ ہمیں جب دین کی کوئی صحیح بات پتہ بھی چلتی ہے تو ہم کہتے ہیں ہم نے تو اپنے گھر والوں کو ایسے ہی کرتے دیکھا، ہم تو ایسے ہی کریں گے۔ اس بات کی تردید کی گئی ہے کہ جب دین کی صحیح بات کا پتہ چل جائے تو اس کی تقلید کرنی ہے، نہ کہ آباء و اجداد کے پیچھے لگے رہنا ہے۔ نمبر 15، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اٹھے ہوئے ہاتھوں کو خالی نہیں لوٹاتے ہیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں ہے کہ وہ اپنی طرف اٹھے ہوئے ہاتھوں کو خالی لوٹائیں۔ نمبر 16 ہے، صبر و نرمی مومن کی یہ 2 خاص خصوصیات ہوتی ہیں، یہ اس کے اخلاق کا حصہ ہوتی ہیں۔ یہ پہلے بھی اسی میں ہم دیکھ چکے ہیں پوائنٹ، کہ صبر کرنا مشکلات میں، نرمی سے کام لینا سب کے ساتھ، یہ مومن کی 2 ایسی کوالٹیز ہیں کہ وہ اس کے اخلاق کا پارٹ ہوتی ہیں۔ یعنی بااخلاق ہونے کی یہ نشانی ہے کہ وہ ہر مشکل اوقات میں صبر کرے گا انسان، اور دوسروں کے ساتھ بیہیویئر اس کا نرم ہو۔ آج کے پارے کی ہائی لائٹس، آج کے پارے کے مین پوائنٹس اختتام پذیر ہوئے۔ انشاءاللہ بشرط زندگی جیسے جیسے رمضان آگے بڑھتا جائے گا، ایسے ایسے مختصر سے پوائنٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتی جاؤں گی۔ اللہ تعالیٰ توفیق دے ہم سب کو ان پر عمل کرنے کی، کیونکہ قرآن وہ سمندر ہے جس کو اتنے سے ٹائم میں اور اتنے سے پوائنٹس میں بیان کرنا ناممکن ہے۔ ایک چھوٹی سی ایفرٹ ہے کہ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر، تو یہ اسی کی کڑی ہے۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔